खुदावंद यीशु मसीह की सलामती आपके साथ हो। गुड मॉर्निंग। आज 12 अप्रैल 2022 है। लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 23वां बाब और 46वीं आयत में यूँ लिखा है, पर यीशु ने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह का 7वां और आखिरी सलीबी कलमा जो सुपुर्दगी का कलमा है कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। उसको दोबारा मिलाप का कलमा भी कहा जाता है। खुदा ने 6 दिन में सब कुछ तख्लीक किया और 7वें दिन आराम किया, और खुदावंद यीशु मसीह 7वें सलीबी कलमे के बाद आराम करता है, मतलब उसने अपनी जान दे दी। ये कलमा खुदा और मसीह की रफाकत की बहाली का सबूत है। हम सबको मालूम है कि जब मसीह खुदा ने चौथा सलीबी कलमा अपनी ज़ुबान मुबारक से अदा किया कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, उस बात का ऐलान था कि खुदा का कहर जो गुनाह के सबब से हम पर भड़कना था, वो मसीह ने बर्दाश्त किया, कि उसने तमाम जहान के गुनाहों को अपने ऊपर उठाया। यूं बाप और बेटे की रफाकत में थोड़ा सा गैप आया, इस लिहाज से कि मसीह खुदावंद ने उसको महसूस किया। अब वो रफाकत फिर से बहाल हो गई, और यीशु मसीह बाप कहकर मुखातब करते हैं कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमारा भी खुदा के साथ रिश्ता बहाल हुआ है। वो रिश्ता जो बाग़ अदन में टूट गया था, खुदावंद यीशु मसीह के सलीब पर जान देने से वो रिश्ता बहाल हो गया। यूं इंसान और खुदा का मिलाप फिर से हो गया। अजीज भाई और बहनों, हम जानते हैं कि मकदस का पर्दा जो बीच से फटकर 2 हिस्से हुआ, वो इस बात की अलामत थी कि अब इंसान और खुदा का रिश्ता बहाल हुआ है। एक बच्चा जो बहुत ज़्यादा बीमार हुआ, उसकी माँ उसको फौरन डॉक्टर के पास ले गई, और डॉक्टर ने उसका बुखार चेक करके उसको दवाई दी। लेकिन वो बच्चा दवाई लेना नहीं चाहता था। क्या उस बच्चे को आराम आएगा जब तक वो उस दवाई को नहीं खाएगा? मुश्किल काम है। अब इंतजाम तो है, लेकिन डिपेंड करता है कि वो बच्चा उस दवाई को ले। अजीज भाई और बहनों, इंतजाम तो हो चुका कि इंसान और खुदा का मिलाप हो, वो रिश्ता बहाल हो, लेकिन फायदा उसी सूरत में होगा जब हम उसको कबूल करेंगे। दूसरी बात, ये कलमा बाप पर कामल भरोसे का इजहार था। मसीह खुदावंद चाहते तो वो आसानी से यहूदियों और रोमियों के हाथों से बच सकते थे, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने अपने बाप पर कामल भरोसा किया, इस बात को जानते हुए कि मेरा बाप मुझे मौत के बंध से भी निकालेगा और मुझे दोबारा से जिंदा करेगा। पहाड़ी वाज के दौरान खुदावंद यीशु मसीह ने 17 बार लफ्ज बाप को इस्तेमाल किया, और अब आखिरी दफा सलीब पर उसे बाप कहकर मुखातिब कर रहा है। एक मियाँ बीवी सफर कर रहे थे, उनका 6-7 साल का एक बच्चा उनके साथ था, तो वो पैदल सफर कर रहे थे। वो बच्चा अक्सर भागकर आगे चला जाता, और उसकी माँ काफी फिक्रमंद होती। उसने बच्चे को डराने के लिए कहा कि आप हमारे साथ साथ चलो, आप हमसे दूर और अलग ना चलो, क्योंकि दरख्तों में से कोई फाड़ खाने वाला जानवर निकल आएगा। उस बच्चे ने कहा कि मुझे उसका डर नहीं है, क्योंकि मेरा बाप मेरे साथ है। अजीज भाई और बहनों, जब बाप साथ है तो फिर बाप पर उस बच्चे को भरोसा है। हमारा भी खुदा पर यूं ही भरोसा होना चाहिए, जिस तौर से मसीह ने बाप पर कामल भरोसा किया। तीसरी बात, ये कलमा खुदावंद यीशु मसीह की कामल फरमाबरदारी को भी बयान करता है।
کہ اس نے باپ کی فرما برداری کی. جو نظام، جو انسان کی نجات کا انتظام خدا باپ نے تیار کیا تھا، اس منصوبے کے مطابق، اس پلان کے مطابق خداوند یسوع مسیح نے کامل فرما برداری دکھائی. اس نے ہر جگہ پر باپ کی مرضی کو پورا کیا. مجھے یاد آ رہا ہے جب میں اسکول میں پڑھتا تھا تو ہماری اردو کی کتاب میں ایک کہانی تھی کہ ایک پرانے وقتوں میں قافلہ جا رہا تھا. اس قافلے میں ایک ایسا بچہ تھا جس کی ماں نے اس کی بغل میں 30 سکے سی دیے تھے اس کے لباس میں. راستے میں ڈاکوؤں نے اس قافلے کو روکا، سب کا مال لوٹ لیا اور اس بچے کی بھی تلاش لی. ان کو پیسے نہ ملے اور انہوں نے بچے سے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس پیسے ہیں؟ اس نے کہا ہاں. اس نے کہا کہاں ہیں؟ اور اس نے ان کو دکھایا کہ یہ میری ماں نے میرے کپڑوں میں پیسے سی دیے تھے. وہ بڑے حیران ہوئے اور اس کو ڈاکوؤں کے سردار کے پاس لے گئے. اس نے کہا کہ بھئی اگر تم چاہتے تو ان کو چھپا بھی سکتے تھے. اس نے کہا نہیں، جب میں سفر پر آیا تھا تو میری ماں نے کہا تھا کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا. اس بچے کی فرما برداری سے ڈاکوؤں کا سردار بڑا حیران ہوا اور اس نے سوچا کہ اگر یہ بچہ اپنی ماں کی اتنی فرما برداری کرتا ہے تو میں انسان ہو کر میں خدا کی فرما برداری کیوں نہیں کرتا؟ میں کیوں لوگوں کو لوٹتا ہوں؟ اور یوں اس نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور لوٹا ہوا سارا مال لوگوں کو واپس کیا اور اس نے اس برے کام کو چھوڑ دیا. یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ فرما برداری کرنا بہت ضروری ہے. اور یسوع مسیح نے ہمیشہ باپ کی فرما برداری کی. باپ ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. عزیز بھائی اور بہنوں، ضرور ہے کہ ہم باپ کے ساتھ اپنے رشتے کو بحال کریں. ہم ہمیشہ اس باپ پر کامل بھروسہ رکھیں اور اس کی کامل فرما برداری کرتے رہیں. خدا آپ کو برکت دے. آئیے ہم دعا کریں. مہربان خدا، ہم تیرے بیٹے یسوع کے نام سے آج صبح تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور میں تیرا خادم ہوتے ہوئے اپنے تمام بھائی بہنوں کے لیے اور ان کے خاندانوں کے لیے برکت و سلامتی کی دعا مانگتا ہوں اور منت ہے خدا کہ تو اپنے بزرگ ہاتھ کو بڑھا کر ایک ایک کو کثرت کی برکت دے. بالخصوص جن بھائی بہنوں نے دعا کرنے کے لیے کہہ رکھا تھا، ان کی تمام دعائیں درخواستوں کو تیرے سامنے لاتا ہوں. تو اے باپ ہر ایک کی ضرورت سے واقف ہے، اپنے لوگوں کی مدد فرما. آج کا دن ہم تیری مرضی کے مطابق گزار سکیں، یسوع مسیح کے نام سے آمین. میرا نام پاسٹر بشارت ہے اور یہ پیغام آپ کو ایونجیلیکل چرچ اٹک کی طرف سے بھیجا گیا. اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.